अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हो सब? चाय मत सब ठीक ठाक है, वेरी गुड। और मैं आपको एक ओरिजिनल लतीफ़ा सुनाता हूँ। इतने जवान बच्चे बैठे हैं, मैं आपसे कहूँगा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को क्या पता कि बाबा क्या चीज़ होती है। कि आजकल वो एक जो है ना वो नारा बड़ा आम है, ना मैं बाबी ना मैं बाबी मैं मुस्लिम इल्मी किताबी। खंग के एक बार खंग के कहो ना मैं वाबी ना मैं बाबी मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी। तो बहुत बड़ा नाम है हजरत शाह सुलेमान तूसी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। आजकल भी आप सुनते होंगे। नहीं, तो लिखा है कि हजरत का एक मुरीद था जो कि पेशे के लिहाज से ये हजाम का काम करता था। ठीक है, जिन्होंने पंजाबी जैसी कहने हैं नाइयां का काम करता सी। ठीक है, समझ गया। लिखा है बुजुर्गों ने कि उसका जो है ना वो बेटा खो गया। छोटा बच्चा था, बाहर खेलने के लिए गया, वो सारा दिन गुजर गया, बच्चा घर नहीं आया। तो क्योंकि अभी मसाजिद को स्पीकर नहीं लगे थे कि ऐलान होता, कम चुप के रखो। फोन का तो किसी ने सोचा भी नहीं था हजरत। और अगर पुलिस थी तो वो भी इतनी फाल नहीं थी कि जनाब वो कुछ भी नहीं था। ओ यार छड़ दो भाई, कहानी लग रहा आगे चलो। वो सब ने खुद ही तलाश किया, जब नहीं ना मिला तो अब दूसरा और आखिरी ऑप्शन तो शाह साहब की खिदमत में हाजिर हुआ। बाबा जी हाँ। और आके अर्ज करदा हुजूर वो सुबह का बेटा गया है घर से खेलने तो घर नहीं आया, तो आपको दुआ फरमाए उसकी वापसी हो जाए। अभी तक यार तो मुरीद था, शाह साहब नहीं बोले, दुआ भी नहीं की, हाथ भी नहीं उठाए, वो बैठा रहा कुछ देर। जब वो गुजर गया तो उसने 10 बोसी की, कदम भी सीखी, उठ के चला गया। तो सर एक बार झूम के कहे ना फिर नांगे पीर। अब वक्त गुजरता रहा, 18 साल हो गए इस बात को बेटा खोए हुए, 18 साल गुजर गए। चल बस, रुलाएगा क्या? वो लिखा है कि जब 18 साल हो गए ना, वही दिन था, 18 साल वही दिन था जिस दिन बेटा घर से गया था। क्या क्या कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप? वो बीवी फट पड़ी, शाह साहब का नाम लिया ना, बीवी फट पड़ी, कहती मनु ना शाह साहब दी गल्लां सुनाया कर, मैं नहीं मनती शाह होरां। ए ओ जी ने तो नहीं सुनिया। उसने कहा तू क्यों नहीं मानती? वो कहती मैं तो उस दिन मानूंगी जिस दिन मेरा बेटा ढूंढ के देंगे। मुरीद था ना, इधर चोट लगी। उसने कहा इसमें भी कोई राज है, जब वक्त आएगा तो शाह साहब ये कर्म भी कर देंगे। चलो चलो चलो। हजरत शाह सुलेमान तूसी रहमतुल्लाहि तआला अलैह टेंड करवाया करते थे। वो पगड़ी उतारी सर से और आप फरमाने लगे यार वाल वाल बद गए ने, ते तू मेरी टेंडी कर दे। मैं थूकता हूं तेरी सूरत पे। तो उसकी तो ईद हो गई हजरत। उसने जनाब वो उस तरह लिया और बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के उसने जनाब वो दाई जानिब से ना ये पहले ए करांगा हिस्सा ते फिर ए करांगा, ठीक है जी, ठीक है जी। उन्हें जनाब सज्जे पास्यों हजरत दा सिर जड़ा ना वो मुंडना शुरू किया। अब जाहिर है बीवी ने जख्म पहले छील दिया था, पीर साहब सामने बैठे हैं। तो क्या था हजरत, अंदर एक तूफान था औलाद की जुदाई का, लेकिन क्या किया, जुबान को दांतों के नीचे दे दिया। अबे जल्दी बोल। कि कहीं ये ना हो कि बेटे की मोहब्बत में ऐसा बह जाऊं और कोई ऐसा लफ्ज़ जुबान से निकले कि 18 साल की मेहनत ज़ाया जाए। जुबान को दांतों के नीचे दे दिया। वाह। अब टेंड वो कर रहे हैं तो अंदर तूफान है, तो तूफान है ना, उसको कौन रोक सकता है। अब जब तूफान को इजहार की कोई सूरत नहीं मुयसर आई तो फिर क्या हुआ, तूफान ने आंसुओं की शक्ल इख्तियार की और आंखों के रास्ते बहना शुरू हो गए। अब वो दायां हिस्सा ना उसने मूंड लिया था, अब बाईं तरफ जाने लगा तो क्या हुआ, वो आंसू जो है ना वो शाह साहब के सर के उस हिस्से पर गिरे जहाँ से बाल उतर चुके थे। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो असल में तो उन्होंने बहाना ही बनाना था, पता तो उनको था सारा ये। तो वो जब गिरे ना तो पीछे देखा तो क्या देखा है, मुरीद की सारी दाढ़ी आंसुओं से तारा है। वाह वाह वाह। उसको पूछते हैं तू क्यों रोंदे हैं? तो आज 18 साल बाद पीर ने पूछा था। What? वो गालिब ने कहा था ना ये कहाँ की दोस्ती है कि बने हैं दोस्त न से कोई चारा साज होता, कोई गमगुसार होता। आज 18 साल बाद पीरो मुर्शिद ने पूछा था हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। तू क्यों रोंदे हैं? तो फिर तो फूट के रोया ना। तो अर्ज करदा हुजूर आज तू 18 साल पहले काका गुआचा सी, मैं तड़े कल आया दुआ लई, तुसी बोले ही नहीं। ए औलिया दा शहर जे मैं चला गया ते अज ही गुआचा 18 साल पूरे होए ने ते घर बैठा सा ते मैनूं मेना मारिया सू, यानी मैं नहीं शाह होरां नूं मनदी। मैं पूछा क्यों, यानी मैं तो दिन मनांगी जिस दिन मुंडा लभ के देणगे। हाय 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 हाय। तो हुजूरा ने कहा मैं नहीं कहन दिया, मुस्कुरा कर फरमाने लगे उन्हें केड़ा रोज रोज कहना है, जा तेरे जान तो पहले घर आ गया होएगा। उसने जनाब अर्ज करदा हुजूर इसी आजमाइश में ना डालिएगा, अब अगर उसने बेदबी की तो गर्दन तोड़ दूंगा। फरमाया नौबत ही नहीं आएगी, चल पहुंच तू कार। उसने लगा दी दौड़ा, चल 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 गाड़ी स्टार्ट कर। अब हजरत इनके साथ कौन दौड़ सकता है? दौड़ सकता है? आवा फिर मत दसा। नहीं दौड़ सकता हजरत। इनको अल्लाह ने सलाहियतें इतनी दी हैं, इनको अल्लाह ने ताकतें इतनी दी, इनके पैरों के नीचे जमीन सिमटती है हजरत जी। खुदा के लिए यार लगा दी उसने दौड़ हजरत।
لیکن لکھا ہے کہ جب پہنچا نا تو جا کے کیا دیکھتا ہے کہ سارا گاؤں اس کے گھر کے باہر اکٹھا ہے, چھت پہ بیویاں چڑھی ہوئی ہیں, حیران ہو کے پوچھتا ہے یہ کیا ہوا؟ پرینک ہو گیا آپ کے ساتھ. وہ کہتے ہیں یہ تو ہم نے تجھ سے پوچھنا ہے کہ کیا ہوا. اس نے کہا کیوں؟ اس نے کہا تیرے سین میں چارپائی بچھی ہے جس پہ ایک 20 سال کا گبرو نوجوان لڑکا بیٹھا ہے, اندر ایک بڑا خوبصورت سا گھوڑا بندھا ہے. اس نے کہا پیچھے کرو کون ہے یہ؟ اندر جا کے دیکھا اب تو خون ہی ٹھنڈے ہو گئے نا جی, جھوٹ ماردا. اب تو خون ٹھنڈے ہو گئے, تب خونوں میں ابھی گرمی تھی, خون نے خون کو کھینچا. بیٹے کو نہیں بتانا پڑا یہ تیرا باپ ہے, باپ کو نہیں بتانا پڑا یہ تیرا بیٹا ہے. دونوں بغل گیر ہوئے, سینے سے سینہ لگا, خوب روئے. جب اندر کا طوفان تھم گیا تو دونوں بیٹھ گئے اور باپ بیٹے سے پوچھتا ہے, او پتر گیا کس طرح آیا کس طرح؟ بھائی میرا بھائی. وہ کہتا ہے بھائی جانے کا تو پتہ نہیں, خود ہی چھوٹا تھا. جب بڑا ہوا, جب جو ہے نا شعور بیدار ہوا تو کیا دیکھتا ہوں میں سکھوں کے گھر میں ہوں. انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ تو ہماری اولاد ہے, انہوں نے کہا ہم نے تجھے اٹھایا راستے میں کہیں جاتے ہوئے, لیکن یہ نہیں بتاتے تھے کہ اٹھایا کہاں سے ہے, بتاتے تو واپس آ جاتا. اچھا پتر یہ تو ہوا جانا, اب یہ بتا آنا کیسے ہوا؟ तेरा बाप यहाँ छोड़ कर गया था कि तेरी माँ? وہ کہتا ابا جی میرا سکھ مالک کہیں جانے والا تھا, اس نے مجھے گھوڑا تیار کرنے کا حکم دیا, میں گھوڑا تیار کر کے اس کی لگام پکڑے کھڑا تھا, میرا منہ دروازے کی جانب تھا, بابا دروازے سے نہیں آیا, زمین سے نکلا یا آسمان سے گرا مجھے نہیں پتا, بھاگتا ہوا آیا, میرا ہاتھ پکڑا اور گھوڑے سمیت مجھے یہاں کھڑا کر کے خود پھر غائب ہو گیا. اور ابھی تو رکو, کلائمیکس ابھی باقی ہے. اب وہ مرید تھا نا, وہ پوچھتا ہے, کہتا پتر اگر تجھے لے جاؤں اور بابا جی کو پہچاننا پڑے تو پہچان لے گا نا؟ وہ کہتا ابا جی پہلی بات تو یہ بابا جی اتنے سونے ہیں اور لاکھوں میں کھڑا کر دیں گے پھر بھی پہچان لوں گا, لیکن سب سے بڑی نشانی یہ تھی آدھی ٹنڈ تھے آدھے سر پہ بال تھے. چاہیں تو اشاروں سے اپنی کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی, یہ شان ہے خدمتگاروں کی. یار اندازہ کرو, یہ تو نگاہیں مار کے پتہ نہیں کیا کچھ کرتے تھے. پھر میرا دعویٰ درست ہے کہ کوئی بزرگ نگاہ مار کے کسی نو مولود بچے کا ختنہ کر کے بتا دے. کیوں نہیں؟ ختنہ, کیونکہ جن حدیثوں میں بخاری مسلم کی ختنوں کا ذکر ہے وہاں پہ مونچھیں پس کرنے کا بھی ذکر ہے, غیر ضروری بال صاف کرنے کا بھی ذکر ہے. اور ظاہر ہے کہ جب شولڈر سے نیچے بال ہوں گے ان کو بھی آپ نے کاٹنا ہے, تو یہ بزرگ نگاہ مار کے اپنے بال کیوں نہیں خود کاٹ لیتے؟ سمجھ رہے ہو نا؟ کسی بزرگ کا ختنہ کر کے بتا دیں, اور نہ ہوا نا اگر ختنہ, اور اس کا وہی مطلب ہے جو آپ سمجھ رہے ہیں. ہاں یہ میں بتاؤں, آپ اپنے دماغ کھولیں, خدا کے لیے ان کے ہاتھوں میں نہ کھیلیں. یہ آپ کے ساتھ جو کھلواڑ کر رہے ہیں دین کے نام کے اوپر, ہماری آندہ آنے والی نسلیں سیکولر ہو جائیں گی. اسی کے ساتھ آج کی مزدوری یہیں ختم کرتے ہیں. اگر تمہیں ویڈیو پسند آئی تو لائک مارو یار. یہ سب نے سبسکرائب کرنا ہے. نہیں سوچے مت, سبسکرائب کیجئے. اور فرقوں کی دکانیں بند. The damage has been done.